अपनो आप पिछाणो अरे मोमनो तमे साहिब नाम धियावो पंजवारन ताबान वरजीने लियो दिल इल्लल्लाह सो लावो। मौलाना हज़रत इमाम कसरबत मोमिनो अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व आले मुहम्मद क़यामा, यानी मोहम्मद पे और मोहम्मद की आल पे हम दुरूद जो पढ़ते हैं तो क़यामत तक चले। जिंदा रहो। इस वक्त बैतुल ख़याल की मजलिस है, अगरचे छोटे छोटे बच्चे भी बहुत हैं। ये सीरियस मैटर, बातूनी चीजें, इंसान की हकीकत की दर्जे की जो बातें हैं शायद सब न भी समझ सके, लेकिन मैं आज जरूर कुछ आपके सामने कहना चाहता हूँ। इस्लाम के अंदर 73 फिरके हैं। हमारे सिवा बाकी जो 72 फिरके हैं उनके पास इमाम नहीं। इन 72 फिरकों के अंदर जो मेजर फिरके हैं हम सबको पता है, सुन्नी हैं, अहले सुन्नत वल जमात, और शिया हैं जिसमें इस्ना अशरी शिया बहुत हैं। मैं इस बात के लिए नहीं कहना चाहता कि सुन्नी कितने हैं मुझे मालूम भी नहीं और शिया कितने हैं, लेकिन सुन्नी मेजॉरिटी में है। नबी करीम से इस्लाम जाहिर हुआ और हम लोग सब नहीं तो आप में से जो पढ़े लिखे हैं उनको इस बात का पता है कि हर नबी का दीन इस्लाम था। ये नहीं कि रसूलुल्लाह इस्लाम लाए, रसूलुल्लाह इस्लाम की आखिरी इंस्टॉलमेंट लेके आए। इस्लाम शुरू हुआ जब खुदा ताला ने दुनिया के अंदर इंसानों को पैदा किया। हकीकत अगर और बयान करूं तो खुदा ताला की जो खलकत है, कायनात है, क्रिएशन है, वो सब इस्लाम पर है। और अल्लाह ने कहा भी है कि चरंद परिंद, दरख्त, हवा, पानी, चांद, सूरज, ये सब खुदा ताला की ताबेदारी में है। और इस्लाम का मतलब यही है, सबमिशन टू द विल ऑफ गॉड। खुदा ताला की मर्जी के हिसाब से अपने आप को सुपुर्द कर देना, ये इस्लाम है। और इसलिए कायनात में जो कुछ भी चीजें हैं वो खुदा के हुक्म के बंदों की तरह खुदा ताला का दिया हुआ फर्ज पूरा कर रहे हैं, वो मुसलमान हैं। इस्लाम रसूलुल्लाह के हाथ पर मुकम्मिल हुआ और इस्लाम जो है वो खुदा ताला की मोहब्बत से पैदा होता है। अपने आप को खुदा ताला को सुपुर्द कर देना ये सही तरीका है। और इसलिए अगर हम हिस्ट्री देखें नबी ज़माने के अंदर, उस वक्त वो लोग के जो रसूलुल्लाह की रसालत से पहले थे, उनमें कोई मजहब नहीं था, कोई लॉ नहीं था, तमद्दुन नहीं था, तहजीब नहीं थी, कल्चर वगैरह कोई चीज नहीं थी। रसूलुल्लाह ने उनको राह रास्त पर लाया और अल्हम्दुलिल्लाह आज 1400 साल हुए, इस्लाम बढ़ता चला जाता है। और अल्लाह का एक वादा है कि एक दिन आएगा सारी दुनिया इस्लाम को कबूल करेगी। मैं आज सुबह मैंने एडिसन में वाइज की, वहां भी मैंने ये जिक्र किया है कि नबी के जमाने के अंदर नबी के रसालत से पहले की जो हालत थी उस पर फर्क पड़ गया। तो कुछ सीरियस लोग नबी के हुजूर में गए
اور کہنے لگے یا نبی آپ نے کہا نماز پڑھو، ہم نے نماز پڑھی، آپ نے کہا روزے رکھو، ہم نے روزے رکھے، آپ نے کہا حج پہ جاؤ، ہم نے حج کیا، آپ نے جو کچھ فرمایا ہم نے کیا، یا نبی کیا اسلام یہی ختم ہوتا ہے یا اس کے علاوہ اور بھی کچھ ہے؟ تو نبی کہنے لگے اور بھی کچھ ہے۔ اب اور بھی کچھ ہے، مولانا حضرت امام کا ایک فرمان ہے کہ عام مسلمان نماز پڑھ لیتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ بس ہم نے اپنا دین پورا کر لیا، نہیں ہوتا، دین بہت سی چیزیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ نماز بے حیائی اور خراب کاموں سے تمہیں بچاتی ہے۔ تو میں مسلمان ملکوں کے اندر الحمدللہ سارے ملک میں نے دیکھے ہیں اسلام کے مسلمانوں کے، جہاں مسلمان حکومتیں ہیں، لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں، اور انہی ملکوں کے اندر چوریاں ہوتی ہیں، ڈکیتی ہوتی ہے، قتل ہوتے ہیں، سب طرح کی بدیاں برائیاں ان مسلمانوں کے ملکوں میں بہت ہیں۔ تو نماز تو پڑھتے ہیں، تو پھر یہ بے حیائی کے کام، بدماشی کے کام کیوں ختم نہیں ہوتے؟ اللہ جھوٹا نہیں ہے، استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مالک ہے، سچا ہے، صادق ہے، اللہ کا کہا حق ہے۔ یہ شمس ماں باپ من سمجھانی ان کی ایک کتاب ہے 500 پیج کی، لیکن 99 پیج ایسے خراب ہو گئے کہ پرنٹ نہ ہو سکے، تو 401 پیج کی یہ کتاب اب تو ملتی نہیں ہے، مگر ہے، شاید لائبریریوں وغیرہ میں ہوئے، میرے پاس ہے، سندھی پریس میں سے چھپی ہوئی۔ شمس مشن کے اوپر پاؤں سے جایا کرتے تھے، ایک چھوٹے سے گاؤں میں پہنچے، مسجد دیکھی، مسجد میں جا کے بیٹھ گئے، کلندری روپ تھا اور ٹوپی پہنتے تھے، ٹوپی کے لیفٹ سائڈ میں آپ نے مور کا ایک پر بھی لگایا ہوا تھا، اور بڑے جاہ و جلال والے تھے۔ مسجد میں جا کے بیٹھ گئے، تھوڑی دیر ہوئی تو اذان ہوئی دوپہر کی نماز کی۔ شمس خود یہ کہانی بیان کر رہے ہیں۔ بس لوگ چلے آئے، جماعت کھڑی ہوئی، ملا نے امامت کی، نماز شروع ہوئی، شمس بھی ساتھ نماز میں شامل ہوئے۔ نماز کی جو پہلی رکعت ہے آپ کو تو پتہ ہے، الحمد کی صورت کے بعد کچھ قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، رکوع کرتے ہوئے پھر سجدہ کرتے ہیں۔ جب یہ رکوع میں گئے جماعت ساری، تو حضرت شمس نماز چھوڑ کے کونے میں جا کے بیٹھ گئے۔ کچھ لوگوں نے دیکھا بھی، ساری نماز میں شامل نہ ہوئے، بیٹھے رہے۔ جب یہ نماز پوری ہوئی تو کچھ لوگ ایسے تھے بگڑ گئے، کہتے کیسی بات کرے، کیسا تم فقیر ہے، کیوں ادھوری نماز چھوڑ کے چلے گئے؟ آپ نے بڑی تحمل سے کہا، ملا نے جتنی نماز پڑھائی میں نے پڑھی۔ ملا نے تو بیچ میں چلا گیا، رکوع کے اندر پہلے ہی رکعت میں چلا گیا۔ میں نے تم کو کہا ملا نے جتنی نماز پڑھائی میں نے پڑھی۔ اتنی دیر میں ملا صاحب بھی آ گئے، اور آپ نے جب یہ الفاظ دہرائے تو ملا بھی ہنسنے لگا، لوگوں کو کہتا ہے پاگل ہے، چھوڑ دو۔ حضور نے فرمایا پاگل نہیں، رکعت تک تم برابر نماز پڑھا رہے تھے، لیکن رکعت کے اندر تمہیں خیال آیا کہ تیری گائے کا بچڑا کھلا رہ گیا ہے، وہ سارا دودھ پی جائے گا، آج مجھے دودھ نہیں ملے گا۔ تو لوگ ملا کو دیکھنے لگے، ملا ہکا بکا رہ گیا۔ ایک دو لوگ بھاگے کے دیکھ کے جاوے سچ بات ہے، تو ملا کے گھر پہ گئے تو سچ مچ بچڑا دودھ پی رہا تھا۔ ملا آپ کے پاؤں پہ گر گیا، سارے گاؤں والے سب مسلمان ہی تھے، حضور کے پاؤں پہ گرے۔ شمس ماں کچھ دن ٹھہرے، ان کو حقیقت بیان کی،
खड़े होना, क़याम में रुकू करना, सजदे में जाना, ये कोई नमाज नहीं। नमाज ये है कि दिल से पढ़ी जाए। हमारी दुआ है वो भी ऐसा ही है। दुआ के अंदर हमारी 6 रकातें हैं। इनके अंदर अगर हमारा ध्यान लगता है तो वाला बड़ा मजा आता है, और हर लफ्ज अगर हम समझते हैं तो खुदा की तारीफ होती है। हम उसके पास अज्ज़ो इनकिसारी करते हैं, मांगते हैं, गुनाह की बख्शिश मांगते हैं। हमारी दुआ के अंदर बड़े बड़े भेद हैं। हमारे अलवाइज कमालुद्दीन ने दुआ की फिलॉसफी के ऊपर जो वाज़ेह की हुई है बड़ी अच्छी है, और इनको सुनना चाहिए और जानना चाहिए। हमको अपना मजहब जानना चाहिए। मगर अफसोस ये है कि आज नॉर्थ अमेरिका में तकरीबन 1 लाख इस्माइली है। इंडिया पाकिस्तान से हम लोग आए हैं, यहाँ आए हैं, अफ्रीका से आए हैं। हमारे अंदर अल्हम्दुलिल्लाह एजुकेशन बढ़ती जाती है, लेकिन आज भी मैं अपनी जमात के ऊपर मोहब्बत रखता हूँ। मेरी जमात है और हम सब इमाम के गुलाम हैं, हमने बैयत की है। लेकिन मुझे अफसोस है इस बात का कि मेरी जमात के अंदर, मेरी जमात वालों के अंदर इल्म की बड़ी खामी है, और खास तौर पर मजहबी इल्म की बड़ी खामी है। मैं आजकल वाज़ों के अंदर रिपीट करके ये कहा करता हूं कि हमें अपने मजहब का इल्म सीखना चाहिए। हमें कोई भी मुसलमान कहता है तो मुसलमान नहीं हो, तो हम लोग चुप हो जाते हैं। हमारे पास कोई जवाब नहीं है कि हम मुसलमान को खुसूसी तौर पे अपने सुन्नी भाइयों को, जो हमको समझ नहीं सकते, नहीं जान सकते कि हमारा इत्तेकाद या हमारा तरीका क्या है, और हमको कह देते हैं तुम लोग मुसलमान नहीं। भाई क्यों? तुम लोग नमाज नहीं पढ़ते। हमारे पास कोई जवाब है? हम चुप होकर चले आते हैं। ऐसी बहुत से किस्म के जो पब्लिक सवाल होते हैं, खास तौर पर गैर मुसलमानों के नजर में हम गिर जाते हैं अगर हम अपने मजहब को डिफेंड नहीं कर सकते। तो हमें अपने मजहब को जानना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो तरीका है ये शरीयत से ऊंचा है। देखो, शरीयत, तरीकत, हकीकत और मारिफत इस्लाम के इल्म के, दीन के 4 तरीके, तबकात हैं। आम जो मुसलमान हैं उनके साथ हम भी शामिल हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हम ये कलमा पढ़ते हैं और शहादत भी देते हैं कि अशहदु अन्ना ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बिल्कुल सच बात है, ये शरीयत है और ये प्रॉमिस होना चाहिए, अपनी डिक्लेरेशन ऑफ ईमान होना चाहिए। लेकिन चूंकि हमारे पास, जैसा मैंने अभी आपको जिक्र किया, रसूल के पास लोग कुछ जाके कहते थे या नबी, ये नमाज, रोजे, हज के अलावा और भी कुछ है? हुजूर फरमाते हाँ है। या नबी वो क्या है? हुजूर कहते हैं रात की 12 बजे, आधी रात को, 12 बजे का नाम तो नहीं, लेकिन आधी रात के बाद उठो और आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह को याद करो। ये बुनियाद थी हमारे बैतुल ख्याल की। ये बैतुल ख्याल रसूलुल्लाह के वक्त से चालू नहीं हुआ, उसके भी पहले था। जैसा इस्लाम नबी के पहले भी था, उसका नाम इस्लाम नहीं था, अरबी नाम, लेकिन खुदा को याद करने वाले थे। दुनिया से दिल को हटा के अल्लाह के साथ बांधने वाले थे। रसूलुल्लाह से 600 बरस पहले हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना था। आप किसी पादरी को, आपका कोई दोस्त वगैरह ऐसा क्रिश्चियन मिशनरी होवे, आप उसको पूछो कि बाइबल के हिसाब से हमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की 12 बरस की उम्र से लेके 18 साल यानी 30 बरस की उम्र तक के हालात मिलते नहीं। तो ईसा अलैहिस्सलाम 12 बरस की उम्र से 30 बरस की उम्र तक कहाँ थे? आपको कोई जवाब नहीं देगा। खासूसी तौर पर जो कैथोलिक्स हैं वो इस चीज को खा जाते हैं। 12 साल की उम्र तक के हालात मिलते हैं
اور پھر یکایک 30 برس کی عمر میں ظاہر ہوتے ہیں اور 3 برس ان کی نبوت کا اظہار ہوتا ہے. اس کے بعد لوگوں کے حساب سے سولی پہ چڑھ کے کراس پہ لگا دیا, لیکن اللہ کہتا ہے کہ وہ کراس پہ نہیں چڑھے. اور ہم مسلمان مانتے ہیں کہ نبی کریم بھی فرماتے رہے ہم کو کہ حضرت عیسیٰ کراس پہ نہیں چڑھے. لیکن 12 اور 30 برس کی عمر کے درمیان عیسیٰ علیہ السلام کہاں تھے؟ وہ زمانہ یحییٰ نبی کا بھی تھا, جس کو ہم جان دی بیپٹسٹ کہتے ہیں. اور یحییٰ نبی قرآن پاک میں اللہ نے اس کا بڑا ذکر کیا ہے. یحییٰ نبی کا لقب پڑ گیا روتے ہوئے نبی. یحییٰ علیہ السلام خدا کی جدائی کو بہت محسوس کرتے تھے اور ہمیشہ روتے رہتے تھے. ایک دن جبریل علیہ السلام آ کے خدا کا پیغام لے ہے یحییٰ. اللہ کہتا ہے تو کیوں روتا ہے؟ اگر تیرے کو دوزخ کا ڈر ہے تو تو میرا نبی ہے, دوزخ تجھ پہ حرام ہے. اور اگر تیرے کو جنت چاہیے تو جنت تو میرا نبی ہے, تیرے لیے کھلی ہے. کہ نہیں یا اللہ میں روتا ہوں تیری جدائی میں. تو فرمایا انتظار کر. اور حضرت نبی یحییٰ علیہ السلام رویا کرتے تھے. یہ یحییٰ تھے جنہوں نے حضرت عیسیٰ کی نبوت کو ظاہر کیا, ڈکلیئر کیا. یہ لوگ بولتے ہیں کہ جارڈن ریور کے اندر لے گئے اور عیسیٰ علیہ السلام کو وہاں جارڈن کے پانی سے بیپٹائز کیا. ایکچولی یہ ان کی نبوت کو ڈکلیریشن تھی. ایک نبی دوسرے نبی کی ڈکلیریشن کیا کرتے ہیں, جیسے رسول اکرم نے مرتضیٰ علی کی ڈکلیریشن کی کہ یہ میرے بعد تمہارا یہ مولا ہے. یحییٰ نبی ایک اسکول چلاتے تھے. فلسطین کی پہاڑیوں میں جو عام طور پہ بیروت کے نزدیک ہیں, تھوڑی نارتھ میں ہیں, ان پہاڑیوں میں ان زمانوں میں صوفیوں کا ایک فرقہ ہوتا تھا. اس کو انگریزی کے جو ہسٹورینز ہیں انہوں نے ان کو ایسینیز کا نام دیا ہے. یہ ایسینیز جو تھے یہ صوفی تھے, دنیا سے ہٹ کے محض خدا کی عبادت کرتے تھے اور وہاں کا پھل وغیرہ کھا لیتے تھے, گوشت نہیں کھاتے تھے. اور یہ وہ لوگ تھے کہ جو اس کے بھی پہلے اور لوگوں کی طرح جو اللہ کے عشق کے اندر اور اللہ کی محبت میں رہتے تھے, اون کے کپڑے پہنتے تھے, ٹھنڈی میں سردی میں اونٹ کے کپڑے پہنتے تھے, گرمی میں بھی ان کے کپڑے پہنے رہتے تھے. ان کے پاس ایک ہی کپڑا ہوتا تھا, عموماً چوکا پہنتے تھے. سردی میں تو ٹھیک ہے گرم کپڑے ہوتے تھے, لیکن جب گرمی آتی تھی تو ان کے کپڑے پسینے سے تربتر ہو جاتے تھے, کئی لوگ بے ہوش بھی ہو جاتے تھے. ایسینیز کے اندر یحییٰ نبی کے زمانے کی یہ بات کرتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام 12 برس کی عمر میں چلے گئے اور وہاں 18 سال رہے. 18 برس میں انہوں نے وہاں عبادت کی, ان صوفی لوگوں کے درمیان رہے. اور پھر جب اللہ نے حکم کیا کہ ابھی تم اپنی نبوت کا اظہار کرو تو 30 برس کی عمر میں باہر آئے. حالانکہ نبی جنم سے تھے. عیسیٰ علیہ السلام 30 ایئرس کی ایج میں انہوں نے ڈکلیئر کیا کہ میں خدا کا نبی ہوں. لیکن اگر ہم اللہ کا کلام پڑھتے ہیں تو خدا تعالیٰ تو یہ کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جنم سے ہی نبی تھے. یہ لفظ نہیں لکھے ہوئے کہ عیسیٰ پیدائشی نبی تھے, لیکن اللہ نے کس طرح سے اس کا ذکر کیا ہے. اللہ کہتا ہے جب عیسیٰ پیدا ہوئے اور جو زچگی کا ڈیلیوری کا جو پین تھا ختم ہوا, آپ تقریباً 1 مہینے کے تھے, تو اللہ کہتا ہے ہم نے مریم کو کہا تو باہر نکل. وہ ایک ایسی جگہ چھپ کے بیٹھی تھی کہ جہاں اور کوئی تھا نہیں, اکیلی تھی اور بچہ پیدا ہوا. مریم علیہ السلام کی جب یہ آخری وقت آیا ڈیلیوری کا تو ہیکل میں تھی, جماعت خانے میں تھی. اس زمانے کا جو مذہبی گھر تھا نا وہاں تھی اور حضرت زکریا علیہ السلام کے ساتھ رہتی تھی. تو اللہ نے کہا مریم یہ جماعت خانہ ہے, مسجد ہے, پاک جگہ ہے, باہر نکل, یہاں تیری ڈیلیوری نہیں ہوگی. تو حضور باہر نکل آئی اور درختوں کی ایک ایسا جھنڈ جیسا تھا کہ
वहाँ साया भी था, हवा भी आती थी, और इस तरह का था कि मालूम होता था जैसे कोई एक रूम बन गया है। तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम वहाँ जाके बैठ गई और थोड़े टाइम में हुजूर ईसा पैदा हुए। देखो कैसी अच्छी समझने की चीज है। मरियम की डिलीवरी का वक्त आया तो उसको अल्लाह ने घर से बाहर निकाला, और जब माता फातिमा को बिनते असद को अली मुर्तजा की डिलीवरी का टाइम आया तो अपने घर बुलाया उसको और खाने काबा की तरफ लेके गया, और खाने काबा में मुर्तजा अली की पैदाइश हुई। दो चीजों में तफावत है, और ये चीजें हमें समझनी चाहिए। मैंने अभी आपको कहा हमें अपने मजहब का इल्म जानना चाहिए। इसमें इतने मजे हैं, ऐसी चीजें हमें मिलती हैं कि जिसको हमारी अकल इस्तेमाल करती है, हम उसमें से मीन मेख निकालना चाहते हैं। तो मरियम अलैहिस्सलाम तकरीबन 1 महीने के बच्चे थे, ईसा को लेके बाहर आई। अल्लाह ने कहा है मरियम, लोग तुझे पूछेंगे तो तू बिल्कुल बोलना मत। अल्लाह ने कहा है बोलने का रोजा रखो, मतलब कि बिल्कुल बोलो मत। जिस तरह हम खाने का रोजा रखते हैं, यानी हम नहीं खाते, इस तरह से बोलने का रोजा है। अब इसमें एक बड़ा अच्छा इशारा है। वो लोग जो इबादत करते हैं, वो लोग जो सूफी टाइप के हैं, वो लोग के जिनको अपनी रूहानियत का ख्याल है, वो कम बोलते हैं। मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह दातार की उबैदुल ख्याल के फरमानों की जो किताब है 60-70 वर्ष पहले निकली थी, बटन वाली किताब, उसमें पहले या दूसरे फरमान के अंदर मौला कहते हैं कि कम बोलो, ज्यादा बोलने से रूह कमजोर होती है। हमारे गिनानों में हमारे इमामों ने और रसूल अकरम ने अपनी हदीसों के अंदर ऐसे बहुत सी बातें हमें कही है कि ग़ीबत न करो, किसी की गैर हाजिरी में उसकी बदगोई न करो, उसको बुरा मत बोलो, और ज्यादा बकबक भी न करो। रसूल कहते हैं क्योंकि मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह की औलाद में से 48वें इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह कहते हैं बहुत बोलने से रूह कमजोर होती है, दिमाग कमजोर होता है। अल्लाह ने कहा है मरियम बोलना मत। ये बच्चा जवाब देगा। मरियम अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम को हाथ गोद में लिए हुए उठाए हुए चली आती हैं। लोगों ने कहा हे मरियम, तेरे माँ बाप तो बहुत अच्छे हैं, ये तूने क्या किया? यानी खामिंद के बगैर तूने बच्चा जना। हालांकि ईसा अलैहिस्सलाम के लिए, बीबी मरियम अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला के बहुत अच्छे फरमान हैं। मरियम अलैहिस्सलाम पाक थी, किसी इंसान ने कभी उनको हाथ नहीं लगाया, लेकिन खुदा ने अपनी कुदरत से उसको हामिला किया। इसीलिए ईसा अलैहिस्सलाम को हम रूह अल्लाह कहते हैं। हे मरियम, तेरे माँ बाप तो बहुत अच्छे थे, यानी नेक थे, ये तूने क्या किया? उनको तो हुक्म था, बोले नहीं। तो ईसा अलैहिस्सलाम 1 महीने के कहते हैं मेरा नाम ईसा है, मुझे खुदा ताला ने नबी बनाया है, खुदा ने मुझे किताब दी है और मुझे हुक्म किया है कि मैं इबादत करो, उसके लिए हुक्म करो तुमको कौन है, नमाज पढ़ो, ज़कात दो। 1 महीने का बच्चा इस तरह बोलता है कि जैसे बड़ा बुजुर्ग बोल रहा है। लोग एक दूसरे को देखते हैं, हैरान होते हैं। मैंने आपको ये स्टोरी इसलिए सुनाई, ये कहने के लिए कि जितने भी नबी हैं, सिर्फ ईसा अलैहिस्सलाम नहीं, जो नबी हैं हकीकत में वो बचपन से ही, पैदाइश से ही नबी होते हैं। लेकिन अल्लाह जब हुक्म करता है, मौका आता है, तब कहता है कि अच्छा अभी तुम अपनी नबूवत जाहिर करो। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदाइश से ही नबी थे। अल्लाह ताला ने उनको कैसी कैसी बख्शिशें दी कि बेसदर दिन माँ बाप ने उसको इतने अच्छे तरीके से कहते कि जिस दिन नबी मोहम्मद पैदा हुए खुदा ने जन्नत के दरवाजे खोल दिए। और आप 3 बरस की उम्र के थे, खेल रहे थे, 2 फरिश्तों ने आके हुजूर को लिटाया, हाथ फिरा तो सीना चीरा गया और अंदर से कुछ चीजें उन्होंने निकाल ली और जन्नत से कुछ चीजें लेके थाल में लेके आए थे, वो नबी के सीने में रख के हाथ फिराया, सीना फिर जुड़ गया। ये ऑपरेशन इलाही ऑपरेशन था। नबी कहते हैं इसके अलावा भी कुछ है। क्या है? हुजूर फरमाया आधी रात को उठो,
اور آہستہ آہستہ اپنے پروردگار کو یاد رکھو۔ قرآن شریف کی یہی آیتیں ہیں، آدھی رات کو اٹھو اور اس کو یاد کرو۔ تمام نبیوں نے بیت الخیال میں کام کیا ہے۔ ہر نبی کو نبوت سے پہلے یہ تجربہ کرنے کے لیے اللہ کا حکم تھا کہ ہر نبی نے نبوت ظاہر کرنے سے پہلے کسی نے 30 دن کے روزے رکھے، کسی نے 40 دن کے روزے رکھے۔ خود ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی غار حرا میں بیٹھے تھے، 30 دن ہو گئے، حضور نے کھایا نہیں، پیا نہیں، سوئے نہیں، 30 دن مراقبے میں بیٹھے رہے۔ اور جب تیسری رات ہوئی، یعنی 30ویں رات، رمضان کی 23ویں رات تھی، اور آپ کو فرشتے نے آ کے قرآن شریف شروع کرنا فرمان اللہ کا سنایا۔ اور یہ وہ رات ہے کہ جس کو ہم لیلۃ القدر کہتے ہیں۔ لیکن اس کے پہلے 30 راتیں، 30 دن نبی سوئے نہیں، کھایا بھی نہیں، عبادت میں رہے۔ اب یہ جو طریقہ ہے ہمارے مسلمان بھائی بھول گئے، شریعت میں پڑ گئے، اور اپنے مذہب کو نہیں بلکہ اپنی حکومت کو پھیلانے میں پڑ گئے۔ غیر ملکوں کے اوپر مسلمانوں نے حملے کیے، ملکوں کو جیت لیا، تو اسلام کی سلطنت بڑی ہو گئی 100 برس کے اندر۔ اٹلانٹک اوشن تک گھوڑے پہنچ گئے مسلمانوں کے، اسپین تک حکومت شروع ہو گئی، لیکن مذہب گر گیا، مذہب ویک ہو گیا، اسلام کمزور ہو گیا۔ اگر ہم قرآن پڑھتے ہیں یا ہسٹری دیکھتے ہیں تو ہم کو پتہ لگتا ہے کہ کیا حالت بنی، مسلمان عبادت بھول گئے۔ لیکن نبی کے بعد مرتضی علیہ السلام سے لگے ہوئے جو لوگ تھے، جیسے کہ ہم اسماعیلی، اس زمانے میں ہمارا نام اسماعیلی نہیں تھا، ہم شیعان علی کے طور پہ جانے جاتے تھے، مگر وہ بہت مٹھی بھر تھے، تھوڑے سے آدمی تھے، بہت نہیں تھے۔ میجورٹی تو اس طرف تھی۔ لڑائیاں کیوں کی جاتی تھی کہ مال غنیمت ملے، غلام ملے، باندیاں ملے، باقی حکومت کو پھیلانے کا کام اور کچھ نہ تھا۔ تھوڑے سے آدمی سے چھوٹا سا گروپ تھا کہ جو مرتضی کے دامن میں پڑے رہے، اور مرتضی ان کو بیت الخیال سناتے رہے، سکھاتے رہے، تلقین کرتے رہے۔ اور اگر ہم مرتضی کے کلام پڑھتے ہیں تو اس کے اندر ایسی باتیں ہیں کہ ہمارا کیریکٹر، ہمارے عمل، ہمارے خیالات پاکیزہ ہوتے جائیں، کیونکہ وہ آدمی جس کے خیالات ناپاک ہے اور اس کے عمل بھی ناپاک ہیں، خدا تعالیٰ اس کو اپنا دیدار نہیں بخشتا۔ جس دل کے اندر بدیاں برائیاں پھیلی ہوئی ہیں، اس دل کے اندر ہم کو نور ملے گا؟ آپ نے حضرت امام کو مانو ایسا کبھی، مولا کو عرض کرو شاہ کریم صلوات اللہ علیہ ادھر آوے، آپ میں سے کوئی اٹھ کر کہے مولا میرے گھر پہ آ کے چائے پانی پی، اور مانو کہ مولا قبول بھی کر لے، آپ کیسے خوش ہو جائیں۔ لیکن جب مولا آپ کے ڈرائنگ روم میں پہنچتے ہیں تو صوفہ کے اوپر کپڑے پڑے ہوئے ہیں، چیزیں پڑی ہوئی ہے، ارے کرسی خالی کرو تو وہ بیٹھے نا۔ دل ہے وہ کرسی ہے اس کے بیٹھنے کی، اس دل کو خالی کرو دنیا سے، دوسری چیزوں سے، تاکہ مولا اس پہ آ کے بیٹھ سکے۔ یہ بیت الخیال ہے۔ بیت الخیال کی عبادت کھیل نہیں، بیت الخیال کی عبادت ہماری زندگی، ہمارے مذہب کے اندر موسٹ سیریس چیز ہے۔ یہ وہ چیز ہے کہ جو زندگی بھر رہتی ہے، اس میں کھیل نہیں، اس میں دکھ بہت ہے، اس لیے لوگ عبادت نہیں کر سکتے۔ اس میں قربانیاں بہت ہیں، جو کہ سامنے بخششیں بھی بے حساب ہیں۔ لکڑی لوہے کی قیمت جتنی ہوتی ہے، ہیرے موتی کی قیمت وہ نہیں ہوتی کہ جو لکڑی لوہے کی ہے۔ خدا تعالیٰ کے نور کی اگر ہم کو خواہش ہے تو اس نور کی درجے کی قیمت ہمیں چکانی پڑے گی، اور وہ دکھ ہے۔ خدا کے نور کو پانے کے لیے دکھ اٹھانے کی طاقت ہونی چاہیے۔ سب سے پہلا اور بڑا دکھ یہ ہے کہ صبح اٹھو 4 بجے، اے دیندارو،
आप सब अपने दिल में जानते हो कितने उठते हो। आप सबके पास बोल है, आप सबके पास इमाम के फरमान सुने हुए याद भी हैं। आप सब ने इमाम के हुजूर में जाके प्रॉमिस दे के बोल दिया है, आप बैतुल ख्याल के मेंबर हो, फिर उठते हो। बोल लेने की क्या जरूरत है? मौला पूछते हैं किसने कहा तुम आके बोल मेरे से लो? तुम्हारे भाई ने, तुम्हारी बहन ने, किसी और दोस्त ने? तुम नहीं कर सकोगे, ये मुश्किल चीज है, हार्ड चीज है, इसमें बड़ी कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। और पहली कुर्बानी तो ये है नींद की। जिसको रात भर नींद नहीं आती वल्ला बिल्ला 4 बजे सो जाता है। शैतान का जोर उस वक्त बहुत होता है। अगर आप महज नींद को काबू कर लो तो आधी लड़ाई जीत गए, क्योंकि जो हमारा नफ्स है वो हमारे से ज्यादा ताकत वाला है। अगर हमने अपने नफ्स को जीत लिया तो बाजी हमारे हाथ में है। अल्लाह ने भी हमारे नफ्स के 3 दर्जे बयान किए हैं कुरान पाक में। एक तो ये है हम जिसको नफ्स अम्मारा कहते हैं, खाना पीना मौज शौक, ये नफ्स अम्मारा है कि जो हमें दुनिया की तरफ ले जाता है। कुछ लोग ऐसे हैं जो सीरियस हैं और अपने नफ्स को तो काबू कर लेते हैं तो फिर वो बदल के नफ्स लवामा बन जाता है, यानी उसके अंदर थोड़ी समझ आती है, नफ्स को काबू करने के तरीके आते हैं और कुछ नफ्स को टेम भी करता है। मगर जब वो इसमें पास हो जाता है तो अल्लाह कहता है फिर उस आदमी का जो नफ्स है वो मुतमईना बन जाता है। नफ्स मुतमईना, नफ्स मुतमईना वो है कि जिसको दुनिया की कोई तलब नहीं, जिसको दुनिया का कोई लालच नहीं है। आया तो खा लिया, नहीं आया तो उसको कोई गम नहीं। जैसे कि पिशमस ने गिनान में कराया पाठ है कि अगर मिल गया तो खा लिया, नहीं मिला तो रोजा हो गया। तो दीनदारों, ये जो हकीकतें हैं इनको हमें बहुत समझना चाहिए। बैतुल ख्याल इसकी झलक पाने का एक रास्ता है। क्या हम चाहते हैं कि मौला हमको अपनी इबादत में एक झलक दिखावे? एक झलक, आंख ऊपर से नीचे आवे, पलक, इसका भी शायद फ्रैक्शन हुए और ये काफी है, क्योंकि इससे ज्यादा हम उठाने के लायक नहीं। खुदा परवरदिगार बड़ा रहीम और हलीम है, यानी हलीम कहते हैं हमारी बदियों बुराइयों को बर्दाश्त कर लेता है, टॉलरेंट है। वो हमको हमारी ताकत से ज्यादा नहीं देता क्योंकि हम कमजोर हैं। फिर भी जब वो अपनी रहमत करता है तो थोड़ी कुव्वत भी देता है और अपनी झलक दिखाता है। इस झलक को पाने के लिए इस्माइली मजहब इस्लाम से नंबर 1 है। या नबी, आपने जो हमें शरीयत की बातें सुनाई हमने उस पर अमल किया, इसके अलावा और कुछ है? तो नबी कहते हैं हाँ है। आधी रात को उठो, अल्लाह को याद करो। और फिर हुजूर उनको ये तरीका सिखाते थे। रात को 12 बजे से या आधी रात के करीब उठ के सुबह तक वो लोग खुदा ताला के ख्याल में पड़े रहते थे। इनमें एक गुलाम था, अफ्रीका का एक हबशी था, उसका नाम था बिलाल। गुलाम था, किसी यहूदी ने उसको खरीद लिया और जब इस्लाम जाहिर हुआ तो हजरत बिलाल मुसलमान हो गए। और इस तरह इस सोसाइटी में कि जो तकरीबन 40 आदमी थे रसूलुल्लाह के हुजूर में आया जाया करते थे, बिलाल भी उसमें थे। तो अल्लाह के इस नबी ने हजरत बिलाल को खुदा का नाम सिखाया। और वो क्या था? हु अल्लाहु अहद। बैतुल ख्याल का बोल रसूलुल्लाह बिलाल को देते हैं, हु अल्लाहु अहद। बिलाल गुलाम थे एक यहूदी के, और एक बहुत लंबा स्टोर की तरह का एक मकान था
کہ جس میں اس مالک کے جتنے بھی غلام تھے وہ سب اس میں سویا کرتے تھے زمین پہ. حضرت بلال آدھی رات کو اٹھے، سب غلام سوئے ہیں، خراچے مار رہے ہیں، اور حضرت بلال آہستہ آہستہ بیٹھ کے آنکھیں بند کر کے تو بولا کرتے تھے هو اللہ احد. اندر بولتے تھے، زبان سے نہیں، لیکن کچھ عرصے کے بعد جوش چڑھ جاتا تھا تو پھر زور سے دھن لگاتے تھے هو اللہ احد هو اللہ احد هو اللہ احد. اب وہ بے خیال ہو گئے، کانشس نکل گئی، آپے سے باہر ہو گئے اور زور زور سے بولنے لگ گئے. ادھر کے ادھر کے وہ پڑوسی غلام جو سوئے ہوتے تھے اٹھ کھڑے ہوتے تھے. اے بلال، اس کو ہلاوے، وہ ہلتا نہیں تھا. کچھ عرصہ تک یہ بات چلی. اب یہ غلام دن بھر کام کرتے ہیں، ان کی رات کی نیند میں خلل ہونے کی وجہ سے یہ شکایت پہنچی مالک کے پاس. یہودی نے کہا ہاں تو تم مسلمان ہو گیا ہے. ان کو سزائیں دی. کیسی کیسی سزائیں دی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، ہسٹری میں موجود ہے. لیکن ایک دن کیا ہوا، حضرت بلال کے تمام کپڑے نکال دیے گئے، بالکل ننگا کر کے. آتش برستی تھی سورج سے، گرمی کا موسم، دوپہر کا وقت، نیچے گرم ریت اور عربستان کا ملک. حضرت بلال کو رکھا گیا اور پیٹ کے اوپر ایک پتھر رکھا گیا کہ جو اس کو 4 آدمی مشکل سے اٹھا سکتے تھے. یہ غلام دبلا پتلا، سارے دن میں ایک وقت کھانا ملے اور وہ بھی پیٹ بھر کے کبھی نہ ملے. اور بلال کے پیٹ کے اوپر جب یہ پتھر، اور اس گرمی سے پتھر بھی گرم ہو چکا تھا، پانی مانگا ہے، پانی نہیں ملے گا. پانی مانگا، پانی نہیں ملا گیا. یہاں تک کہ جیب زبان باہر نکل آئی، آنکھیں اوپر چڑھ گئی. این اس موقع کے اوپر رسول اکرم حضرت ابو بکر کے ساتھ ادھر سے گزر رہے تھے. اس غلام کی یہ حالت دیکھ کے آپ بے چین ہو گئے. اے ابو بکر، مجھے تھوڑا سا قرض دے، یہ خرید دے، میں اس کے پیسے تجھے دے گا. ابو بکر دوڑے اور اس کے مالک کو ملے کہ مجھے یہ غلام بیچ دے. اس نے تو جان چھوٹی، تھوڑی قیمت لے کے اس نے حضرت بلال کو چھوڑ دیا. حضرت ابو بکر کہتے یا نبی، میں نے آپ کو یہ مہمانی کی، تحفہ دیتا. رسول اللہ نے بلال کو گھر لے آئے. بلال مسلمان ہو چکا تھا، بیت الخیال میں آ چکا تھا، عبادت کرتا تھا. مولا کے گھر میں آیا، بہت خوش ہوا، زندگی بھر رسول اللہ کی خدمت کی. حضرت بلال کا درجہ نبی فرماتے ہیں کہ فرشتوں سے اونچا ہے. زندگی بھر انہوں نے خدمت کی. تو یہ بیت الخیال جو ہمارے پاس ہے، ہم نے اس کو کھیل تماشا مان. بچے ہیں، بڑے ہیں، 18-20 برس کے ہو گئے. حضرت امام ادھر آوے، فوراً مکھی کا بڑے سے بات سے ہم جا کے لے آتے ہیں، حضرت امام کے پاس جا کے بول دیتے ہیں. ایک زمانہ تھا دینداروں، مولانا امام سلطان محمد شاہ کا زمانہ تھا. میں نے وہ حالات دیکھے ہیں، امام کے حضور کے اندر وہ حالات دیکھے ہیں کہ جس پیار سے، جس محبت سے سلطان محمد شاہ داتار جماعت کے اندر بول دیتے تھے اور بول کے لیے فرمان کیا کرتے تھے. مولانا علی شاہ کا زمانہ جو تھا، اس وقت جماعت کے اندر بول نہیں دیتے تھے. 50 برس کی عمر کے اوپر لوگ جا کے بول دیتے تھے. اور مولا کے حضور میں خصوصی طور پر مولانا علی شاہ کے پاس جا کے بول کی مانگنی کرتے تھے تو پہلے تو منع کرتے تھے. بہت سی عرضے وغیرہ جانے تب جا کے ان کو بول ملتا تھا. زمانہ بدل گیا. امام سلطان محمد شاہ کے زمانے میں اس کی عمر 25 برس ہو گئی. 25 برس کے بعد بول لے لو. اور زمانہ خراب ہو گیا، حضور نے 21 برس کر دیے. اور زمانہ خراب ہو گیا، حضور نے اس چیز کو گھٹا کے 18 برس کر دیے. اور 18 برس بہت برس تک رہے.
जो भी गोल्डन जुबली हुई 1936 के अंदर, तो इमाम की मेहरबानी और बढ़ गई, 16 बरस कर दिए। आओ 16 बरस के हो जाओ, बोल ले लो। और सुल्तान मोहम्मद शाह कहा करते थे, आओ बोल ले लो, इबादत करो। आसान कर दिया, बोल ले लेते थे। 16 बरस रहे, अभी भी 16 बरस हैं, लेकिन फिर भी 18, 20, 25, 30 बरस के लोग भी आते हैं। वो ये जमाना था कि मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह हमको इस बात के लिए उश्केराया करते थे, एक्साइट किया करते थे कि आओ बोल ले लो। आज ये जमाना है कि हाजिर इमाम कहते हैं बोल लेना कोई जरूरी नहीं, तुम्हारे ऊपर बैतुल ख्याल की इबादत करना फर्ज नहीं, दुआ पढ़ो, 10 वक्त दो, जमात खाने आओ, क्योंकि हम लोग कमजोर हो गए हैं। जब भी बीमारी बहुत बढ़ जाती है तो विटामिन काम नहीं आते, और हमारी बीमारी बहुत बढ़ गई है। हमारी बीमारी क्या है? जिस तरह कैंसर है, जिस तरह अस्थमा है, जिस तरह से टीबी है, इस तरह से आज बीमारी है मियाँ डॉलर बीमारी है। हमको डॉलर की बीमारी लगी हुई है, हमको मौत शौक की बीमारी लगी हुई है, ऐशाराम की बीमारी लगी हुई है। जिनको मौला प्यारा होता है उनको ये बीमारी नहीं लगती, वो इम्यून हो जाते हैं। मौलाना अली शाह कभी कभी जमात खाने बॉम्बे के दरखाने में आके बैठा करते थे, बगैर इत्तला के भी आ जाते थे। जमात में बैठ के खुद दुआ भी पढ़ाया करते थे। और ऐसा भी हुआ है कि जमात दुआ पढ़ रही है, अली शाह माँ बाप आ गए, कुर्सी हमेशा पड़ी रहती थी एक, तो आके कुर्सी पर नहीं बैठते थे, जमात के साथ दुआ पढ़ते थे। पीर का जमा था, जब भी दुआ पूरी हो जाती थी दुआ देते थे, खमरावजान कहते थे, फिर कुर्सी पे बैठ के फरमान करते थे। अली शाह माँ बाप के जमाने के अंदर बैतुल ख्याल बहुत छुपा हुआ था। वजीर इस्माइल गांधी 70 बरस की उम्र हो चुकी थी उसकी, शायद मुमकिन है कि 80 बरस भी हो गए, क्योंकि उसके थोड़े टाइम के बाद गुजर गए, और अली शाह माँ बाप की इमामत में ही गुजर गए। वजीर इस्माइल गांधी की इतनी बड़ी उम्र हो गई, बैतुल ख्याल नहीं था उसके पास, और अली शाह माँ बाप का बड़ा प्यारा था। एक दिन कहा, इस्माइल, जी सरकार, मैं चाहता हूं मैं तुझे बोल दूं। भाग गया, यारी दोस्ती भी थी ना इस तरह से। कहता नहीं सरकार मुझे नहीं चाहिए। थोड़ा सा और गुजर गया, एक दिन फिर बोला। अली शाह माँ बाप ने कहा, इस्माइल, जी सरकार, मैं तुझे बोल देना चाहता हूँ। सरकार मैं तैयार नहीं हूँ, मेरी ताकत नहीं है। चले गया। अब आप खड़े थे, जो ही ये अंदर दाखिल हुआ, अली शाह माँ बाप ने दरवाजा अंदर से बंद किया, ताला लगा के चाबी खीसे में डाली, कहने लगे, इस्माइल अब तू कहाँ भाग सकेगा, मैं तुझे बोल देता। अरे जबरदस्ती बोल दिया। वो बोल देने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन आम पक चुका था। वजीर इस्माइल की खिदमत और उसकी रूहानी ताकत थी, वो ऐसी थी कि पका हुआ आम है, अब इसको तोड़ देना चाहिए। वो तैयार हो चुका था, और उसको इस बात का एहसास नहीं था, क्योंकि बोल नहीं था। बोल हमको समझ देता है, बोल से इंटेलिजेंस बढ़ती है, बोल से छुपी हुई बातों का पता लगता है। कल क्या होने वाला है, बोल उसको इस बात का अंदाजा देता है। इस्माइल वजीर को जबरदस्ती बोल दिया, और उसके बाद वो ऐसा उसमें गलतान हो गया कि 1.5-2 बरस के बाद तो गुजर गया। और अली शाह माँ बाप ने उसको पीर का दर्जा दिया, और फरमाया कि वजीर इस्माइल 10,000 आदमियों को तार गया। ये जो बैतुल ख्याल है, ये नबियों की बात है, ये पीरों पैगंबरों की चीज है जो हमको इमाम ने दे दिया है, और हम इससे खेल रहे हैं इस तरह कि जिस तरह से हम मार्बल्स खेलते हैं। हम बैतुल ख्याल के लायक नहीं है मोमिनो, हमको तो दे दिया गया, मेहरबानी कर दी कि हमको बैतुल ख्याल दे दिया।
کم از کم بیت الخیال کا جو لفظ ہے، بیت الخیال کا جو بول ہے، ساری زندگی کبھی بھول گئے تو موت کے وقت بھی کام تو آئے گا. اس کی برکت سے موت کے وقت بہت سی چیزیں بخشی جائیں گی. موت کے وقت یہ بول ہم کو چھڑائے گا. مگر زندگی بھر ہم نے بیت الخیال کے اوپر عمل نہیں کیا، اس کی مار بہت پڑے گی. کیا مار پڑے گی؟ کہ ہم کو جو ملنا چاہیے وہ نہیں ملے گا. جو نور کی شناخت ہمارے دل میں پیدا ہونی چاہیے وہ نہیں ہوگی، اور موت کے بعد ہم کو اس بات کا احساس ہوگا، بڑے پچھتائیں گے کہ میرے پاس یہ چابی تو تھی، میں نے پیٹی کھولی نہیں کہ اندر سے میں خزانہ نکال. اٹھو اور ہوشیار بنو، اس بول کی قدر کرو. 4 دن کی نہیں مگر 2 دن کی زندگی ہے. کیا ہے؟ موت شوق میں پڑ گئے، خراب نہیں ہے. سلطان نے فرمایا کہ لیجیٹیمیٹ پلیئر کوئی بات نہیں، اچھا ہے جاؤ. لیجیٹیمیٹ جماعت خانہ چھوڑ کے ہم دوسری جگہ بیٹھے ہوتے ہیں، جماعت خانہ چھوڑ کے ہم پکنک پہ بیٹھے ہوتے ہیں، جماعت خانہ چھوڑ کے اپنی مذہبی ڈیوٹیاں چھوڑ کے دنیا کی باتوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں. اس سے بڑا نقصان کیا ہو سکتا ہے؟ بیت الخیال والوں کے لیے تو خاص طور پہ ہو رہا ہے، دل میں پردے آ جاتے ہیں. میں ایک مثال دیا کرتا ہوں، سمجھنے کے لیے ریپیٹ کرتا ہوں. روم کے اندر ایک ٹیبل لیمپ جل رہی ہے، آپ نے ایک کالا کپڑا لے کے اس کے اوپر ڈال دیا تو روشنی گھٹ گئی. دوسرا کپڑا ڈالا تو روشنی گھٹ گئی. تیسرا کپڑا ڈالا، یہاں تک کہ کپڑے ڈالتے جاؤ ایسا ہو جائے گا کہ اندھیرا ہو جائے گا، حالانکہ روشنی اندر ہے. یہ کالا کپڑا ہمارے گناہ ہے. ہمارے اندر جو خدا نے نور بخشا ہوا ہے، جو روح ہے وہ اللہ کا نور ہے. اس کے اوپر گناہ کر کے ہم نے ایک کور کر دیا، اور روز گناہ کرتے ہیں، بہت کرتے ہیں، یہاں تک کہ ہمارے گھر کے اندر اندھیرا ہو گیا، حالانکہ بتی اندر جل رہی ہے. اگر ہم سمجھ جائیں اور عبادت بندگی کر کے، نیکیاں کر کے، گناہوں سے بچ کے ایک ایک کپڑا اتارتے جائیں تو روشنی بڑھتی جائے گی. روشنی تو اندر ہے، مگر دنیا کی محبت نے اور ہماری بدیوں نے، برائیوں نے، ہمارے بد خیالوں نے ہماری اس روشنی کو کور کر دیا ہے کالے کپڑوں سے. اندر اندھیرا ہو گیا ہے. اٹھو، اٹھو اور ہوشیار بنو. اس بول کی قدر کرو. اس بتی کو جلی تو ہے، اس کو ظاہر کرو. مولا آپ کو دین و دنیا میں سکھی آباد کرے، نیک امیدیں پوری کرے، بدیوں سے، گناہوں سے بچاوے، شیطان کے فریب سے بچنے کی طاقت دے. مولا اپنی فرمان برداری میں رکھے. مولا رسول و شکرید میں پورا رکھے. مولا اپنی محبت میں سرشار رکھے. مولا ہم کو روحانی بخششیں دے، برکتیں دے، نعمتیں دے. دین و دنیا میں ہم کو ایسا بنائے کہ ہم پہ راضی ہوئے. سکھی آباد رہو.